Alhamdulillah, alamin wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'taynakal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Sadaqallahu al-'aliyyul 'azhim. Aaj ki hamari tafsir jo hai wo surah Kawthar ki tafsir hai. सूरह कौसर भी मक्की है, मक्के मुअज़्ज़मा में नाज़िल हुई और तीन आयतें हैं इसकी। ये हमेशा याद रखें कि जो भी हिजरत से पहले आयतें सूरतें नाज़िल हुई वो मक्की है, जो हिजरत के बाद नाज़िल हुई वो मदनी है। तो ये मक्की है और बाज़ उलमा कहते हैं कि ये मदनी है, बाज़ ने मक्की का बाद ने मदनी का। हमारे कुरान में लिखा हुआ तो मक्की है कि ये मक्की है। ये सूरह मुबारक नाज़िल होने की जो वजह है, इसका जो शान नुज़ूल है वो ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरीना औलाद, यानी कि लड़के जो हैं औलादें पैदा हुई और वफात पा गए। आपका कोई भी बेटा ज़िंदा नहीं रहा, बचपन ही में इंतकाल हो गया, वफात हो गई। तो वो पहले हज़रते कासिम, फिर हज़रते अब्दुल्ला, इंतकाल हो गया। तो कुफ़ार मक्का में से एक शख्स, कुफ़ार मक्का सब कहते थे लेकिन उनमें से एक शख्स ख़ास तौर पर जिसका जिक्र आता है, नाम था आस इब्न वाइल सहमी। वो ये कहता था, यानी जब हुजूर का जिक्र होता तो कहता उसकी बात छोड़ो, वो तो अबतर है। अबतर कहते हैं मक्तूम नस्ल को, यानी कि जिसका नस्ल का सिलसिला आगे बढ़ता ना हो, ख़त्म हो गया हो, कोई नरीन औलाद ना हो। तो वो कहता कि तो अबतर है, उनकी बात छोड़ो, जब उनका इंतकाल हो जाएगा तो उनका नाम निशान भी मिट जाएगा, उनकी नस्ल आगे चलाने वाला कोई नहीं है, उनका नाम आगे बढ़ाने वाला कोई नहीं है, तो आगे उनका नाम निशान मिट जाएगा, तो उनकी बात ही मत करो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यह सूरह मुबारक उसके जवाब में, उसके रद्द में नाजिल फरमाई और अल्लाह तबारक व तआला ने ऐलान फरमाया कि ऐ महबूब, आप उसकी बात पर रंजीदा ना हो, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आपको हमने खैर कसीर अता फरमाई है, हमने आपको कौसर अता किया, यानी कि कसरत के साथ औलादें अता फरमाई है। और ये औलादें दो किस्म की है, एक जिस्मानी औलाद और एक रूहानी औलाद। जिस्मानी औलाद अगरचे लड़कों की तरफ से नहीं लेकिन हज़रत फातिमा जहरा की तरफ से आपकी नस्ल सुबह क़यामत तक बाकी रहेगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस मुबारक का सरकार इरशाद फरमाते हैं कि मेरी नस्ल मेरी बेटी फातिमा से जारी रहेगी। तो आपकी नस्ल जो है वो सुबह क़यामत तक हज़रत फातिमा जहरा के ज़रिए से बाकी रही। आपके दो बेटे इमाम हसन और इमाम हुसैन, और आज तक हसनी हुसैनी सैयदों का सिलसिला चल रहा है और क़यामत तक चलता रहेगा। और ये तो जिस्मानी औलाद थी, और रूहानी औलाद आपकी उम्मत है, उम्मत मुस्लिमा, और वो तो हम देख ही रहे हैं कि लाखों करोड़ों की तादाद में है और इंशाअल्लाह सुबह क़यामत तक ये चलते रहेंगे, और अभी हमें गिनती नहीं पता लेकिन क़यामत में सबसे ज़्यादा उम्मत मुस्तफ़ा होगी, इस अगली उम्मतों के मुकाबले में सबसे ज़्यादा उम्मत मुस्तफ़ा होगी। अगली उम्मत यानी जन्नतियों की टोटल 120 सफ़ें होंगी, जन्नत अहले जन्नत की टोटल 120 सफ़ें लगेंगी, उनमें से 40 सारी उम्मतों की, 1,24,000 कमोबेश अंबिया इकराम की उम्मतों की 40 सफ़ें होंगी, बाकी की 80 सफ़ें उम्मत मुस्तफ़ा की होगी। तो इस अतबार से भी अल्लाह तबारक तआला ने आपको खैर कसीर अता फरमाया, कसरत के साथ औलादें अता फरमाई जिस्मानी भी और रूहानी तौर पर भी, और आपका नामो निशान मिटने वाला नहीं है बल्कि आपके मानने वालों के ज़रिए आपका नामो निशान हमेशा हमेशा के लिए बाकी है। बल्कि अल्लाह ने आपका जिक्र इतना बुलंद किया कि आपका जिक्र कभी मिटाने से भी मिटाया नहीं जा सकता। अगर कोई लाख कोशिश कर ले कि आपका नाम मिट जाए तब भी आपका नाम नहीं मिट सकता, इसलिए मिटाने वाला अगर मिटाए भी तो दुनिया से मिटा सकता है, वो जन्नत से नहीं मिटा सकता, वो जन्नत के दरख्तों के पत्तों से, अर्श आज़म से, वो कुर्सी के पायों से, अर्श आज़म के पायों से, वो यानी हर जगह जन्नत के दरवाज़ों पर हर जगह अल्लाह ने अपने नाम के साथ अपने महबूब के नाम को रखा। और वैसे वो दुनिया से भी कोई अगर मिटाना चाहे तो नहीं मिटा सकता, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नाम के साथ अपने महबूब के नाम को मिलाकर रखा है। और इस्लाम नहीं मिटने वाला, मुसलमान नहीं मिटने वाले, और हुजूर का जिक्र और आपका चर्चा भी
کبھی ختم نہیں ہونے والا. بہرحال تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مبارکہ نازل فرمائی. جو لوگ کہتے ہیں کہ مدنی ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ سورہ مبارکہ مکہ میں نازل نہیں ہوئی بلکہ مدینہ میں نازل ہوئی, اور اس پر دو یعنی کہ روایتیں بیان کی جاتی ہیں مدینہ میں نازل ہونے میں. ایک تو یہ کہ یہودیوں میں سے یہودیوں کا جو سردار تھا کعب ابن اشرف, وہ کعب ابن اشرف جو ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی وہ ایک مرتبہ مکہ گیا, اور جب مکہ گیا رہتا تھا مدینہ کے قریب, وہ مکہ گیا, اور جب مکہ گیا تو بہت سے کفار مکہ جو ہیں وہ اس کے پاس جمع ہو گئے, اس کے پاس آئے, اور اس نے کہا یعنی انہوں نے کعب ابن اشرف سے پوچھا, یہودی سے پوچھا, یہ سب بت پرست تھے کافر و مشرک تھے, یہ اہل کتاب اور یہودی تھا, اس سے پوچھا کہ بتاؤ کہ ہمارا دین اچھا ہے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اچھا ہے. تو یہودی کعب ابن اشرف یہودی تھا اہل کتاب تھا, تو ظاہر سی بات ہے اسے یہ بات ماننی بھی چاہیے تھی اور کہنی بھی چاہیے تھی کہ یقیناً تمہارے دین سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اچھا ہے, چاہے میں مانوں نہ مانوں, لیکن کم از کم یہ تو بات مانی جا سکتی تھی کہ وہ کفار مکہ جو ہیں وہ بتوں کی پرستش کرتے تھے, اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کرتے تھے, اور یہودی کم از کم اللہ کو ماننے والے لوگ تھے اور پیغمبروں کے ماننے والے تھے, آسمانی کتاب کے ماننے والے تھے, اور حضور کا بھی دعویٰ یہی تھا, خود حضور حضرت موسیٰ علیہ السلام جو یہودیوں کے پیغمبر ہیں ان کی تصدیق فرماتے تھے, اور قرآن میں حضرت موسیٰ کا ذکر, ان کے واقعات کا ذکر, تو کہنا یہ چاہیے. لیکن اس نے کہا کہ نہیں نہیں تمہارا دین بہت اچھا ہے نا, اور ان کی تو تم فکر مت کرو, وہ تو ابتر ہے یعنی کہ ان کی نسل تو آگے چلنے والی نہیں, تو ان کا تو نام مٹ جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے رد میں اس کے جواب میں جو ہے یہ آیت مبارکہ نازل سورہ مبارکہ نازل فرمائے سورہ کوثر. دوسری ایک روایت ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, وہ یہ کہ یہ بخاری شریف کی بھی روایت ہے, حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہمارے درمیان تشریف فرما تھے اور آپ بیٹھے ہوئے تھے, اچانک آپ پر ایک کیفیت طاری ہوئی, آپ نے آنکھیں بند کی اور کیفیت طاری ہوئی. جب بھی سرکار پر قرآن کی آیتیں صورتیں وغیرہ نازل ہوتی تو اچانک ایسی کیفیت طاری ہوتی تھی کہ آپ یعنی کہ اپنا سر جھکا لیتے, آنکھیں بند ہوتی اور پورا پسینہ پسینہ ہو جاتے, پورا چہرہ سرخ سرخ ہو جاتا, لال لال یعنی چہرہ ہو جاتا. تو وہ کیفیت یعنی جیسے ہی طاری ہوتی لوگ سمجھ جاتے, صحابہ سمجھ جاتے کہ کچھ یعنی کہ قرآن نازل ہو رہا ہے. تو وہ کیفیت ایک اچانک یعنی ایسی کیفیت طاری ہوئی, جب اس کیفیت سے آپ باہر آئے تو مسکرا رہے تھے, تو صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ کیا بات ہے آپ مسکرا رہے ہیں, تو سرکار نے فرمایا کہ ایک سورہ مبارکہ نازل ہوئی کہ جو چھوٹی سی سورت ہے لیکن مفاہیم اور معانی کے اعتبار سے بہت بڑی ہے, معنی اور مطلب کے اعتبار سے بہت بڑی ہے. اور پھر سرکار نے بسم اللہ پڑھی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, پھر اس کے بعد آپ نے یہ یعنی کہ سورۃ تلاوت فرمائی, ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اب اس کا معنی دیکھ لیں, انا اعطیناک الکوثر, اس کا معنی ہے کہ بے شک ہم نے, انا بے شک ہم نے, اعطینا ہم نے عطا کیا, کا آپ کو, الکوثر الکوثر کوثر عطا کیا, ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. یہ یعنی کہ انا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نسبت سے فرمایا کہ انا ہم نے عطا کیا ہے, اے محبوب ہم یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا ذکر کر کے اس عطا کی عظمت کا بیان کیا کہ محبوب ہماری عطا ہے, ہم نے دیا ہے. اور اعطینا فرمایا, آتینا نہیں فرمایا, ایک ہے آتینا ایک ہے اعطینا, الف تا یا نون اس کے ذریعے سے آئے, الف تا یا نون الف, اور ایک ہے الف عین ط یا نون الف, ایک ہے آتینا آتینا ایک ہے اعطینا. دونوں میں فرق یہ ہے کہ وہ ایتا جو ہے ایتا چھوٹی تے سے, اس کا معنی وہ عام عطا ہے, عام دینا ہے, اور یہ جو اعطا تو کے ساتھ ہے عین کے ساتھ ہے, یہ عطا ایسی عطا ہے جو خاص ہے. تو گویا کہ اللہ نے اشارہ دیا کہ محبوب ہم نے یہ فضل و کرم خاص آپ کو عطا فرمایا. پھر آتینا کم, ہم نے تمہیں عطا کیا نہیں, بلکہ آتینا کا, اے محبوب ہم نے صرف خاص آپ کو عطا کیا ہے اپنے فضل و کرم سے, اور کسی کو عطا نہیں کیا, اس عطا میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہے, کسی کو ہم نے عطا نہیں کیا, کسی کو شریک نہیں کیا. الکوثر, ہم نے کوثر عطا کیا. ابھی کوثر سے مراد کیا ہے, تو کوثر سے مراد کیا ہے, اس میں بہت سے اقوال ہیں, بہت سے لوگوں نے بہت سی باتیں کی, لیکن سب سے زیادہ بیسٹ جو یعنی کہ قول ہے اور سب سے بہترین بات ہے وہ یہ کہ اے محبوب ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمایا, یعنی کہ
कसीर भलाई, बहुत ज़्यादा भलाई अता फरमाई। कौसर से मुराद बहुत ज़्यादा भलाई अता फरमाई। अब ये बहुत ज़्यादा भलाई क्या है, तो कहते हैं जिस चीज़ की भी भलाई मान लो वो सब अता किया, है यानी कि जिस्मानी औलादों की भलाई भी अता फरमाई, हमने आपको रूहानी औलाद की भलाई भी कसीर यानी कसरत की भलाई भी अता फरमाई, हमने इल्म की कसरत की भी भलाई यानी आपको अता फरमाई, इल्म की कसरत भी अता फरमाई, हमने आपको जुदो करम की सखावत की भी कसरत अता फरमाई, हमने आपको यानी कि मकाम व मर्तबे की भी कसरत अता फरमाई है, हमने आपको उम्मत की भी कसरत अता फरमाई, हमने आपके मकाम व मर्तबे अजमत की कसरत अता फरमाई, यानी हर चीज़ में, हर चीज़ में हमने आपको कसरत अता फरमाई। तो हम यानी कि अगर गिनते जाएँ तो यूँ समझें कि हर चीज़ में हमने आपको मकाम महमूद अता फरमाया, किसी को नहीं अता फरमाया, तो मकाम महमूद ये भी आपके लिए खैर कसीर है। हमने वरफ़ाना लक ज़िक्र की के ज़रिए से आपका मकाम व मरतबा बुलंद किया, ये भी आपके लिए खैर कसीर है। हमने तमाम अंबिया मुरसलीन में आपको सबसे बुलंदो बाला बनाया, ये भी आपके लिए खैर कसीर है। तो हर चीज़ में आपको कसरत अता फरमाई, तो एक यानी ये सबसे बेहतर माना यही कि हमने हर चीज़ में आपको खैर कसीर अता फरमाई, ये कसरत अता फरमाई है। एक माना कौसर का ये भी है कि कौसर से मुराद नहर, जन्नत में जो एक नहर है जन्नत में जिसका नाम कौसर है, वो मुराद है कि महबूब हमने जन्नत की नहर, नहर कौसर वो हमने आपको अता फरमाई। तो इसमें भी कोई ख़राबी नहीं कि इन सारी कसरतों में नहर कौसर भी है, मकाम महमूद भी है और नहर कौसर भी है कि महबूब हमने आपको सारी कसरत अता फरमाई, उसमें नहर कौसर भी अता फरमाई। ये नहर कौसर जो है वो एक ऐसी नहर है जन्नत में कि जिसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद, शहद से ज़्यादा मीठा, और उसकी जो ज़मीन है जिस ज़मीन पर यह पानी बहता है नहर का, ये वो ज़मीन जो है ना वो हीरे जवाहरात वगैरह, सोने चांदी, हीरे जवाहरात ज़बरजद वगैरह कीमती पत्थरों की है, उसका किनारा सोने चांदी का, उसके किनारों पर हमारे पीने के लिए बर्तन रखे हुए हैं, कासे यानी प्याले रखे हुए हैं। वो बर्तन की तादाद कोई नहीं जानता, अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन कहा जा सकता है कि आसमान के सितारों से ज़्यादा है, इतने बर्तन हैं और वो हमारे पीने के लिए है। जो बंदा नहर कौसर से एक बार पिएगा तो फिर वो कभी प्यासा नहीं होगा। ये यानी कि नहर कौसर के ताल्लुक से है कि महशर में भी नहर कौसर होगी, पुल सिरात से पहले भी होगी, पुल सिरात के बाद भी होगी और जन्नत में भी मिलेगी। तो ये कोई अलग अलग नहर नहीं है, एक ही नहर है जो जन्नत में है और उसी को जन्नत से बाहर यानी पुल सिरात के बाद भी लाया जाएगा, वहाँ बहाया जाएगा और महशर में, मैदान महशर में भी उसे बहाया जाएगा और उसी नहर को यहाँ लाया जाएगा। तो ये जो है नहर कौसर, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ास तौर पर अता की गई है और उसी को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इन्ना आतेना कल कौसर, बेशक ए महबूब हमने आपको कौसर यानी कि नहर कौसर अता फरमाई, दरिया कौसर अता फरमाया। ये हौज़ कौसर जो है, ये हौज़ कौसर अल्लाह के रसूल को ख़ास अता किया गया, हालांकि दिगर अंबिया इकराम को भी कौसर हौज़ अता किए गए हैं। सारे नबियों का एक हौज़ है, यानी हर नबी का अपना अपना एक हौज़ है जिससे उनकी उम्मतें पानी पिएंगी, लेकिन हौज़ कौसर सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। और दिगर अंबिया मुरसलीन को जो यानी हौज़ मिले हैं वो हौज़ यानी कि मानना, उन पर ईमान लाना ज़रूरी नहीं है, माने तो अच्छी बात है, नहीं मानेगा कोई तो कोई मसला नहीं है, लेकिन हौज़ कौसर पर ईमान लाना ज़रूरी है। अगर कोई बंदा हौज़ कौसर को नहीं मानता तो फिर बंदा जो है गुमराह हो जाएगा, इसलिए कि हौज़ कौसर अहादीस मशहूरा मुतवातरा से साबित है। तो अगर कोई बंदा हौज़ कौसर का इनकार करेगा तो वो काफिर हो जाए, सॉरी वो गुमराह हो जाएगा। ये यानी कि 170 सहाबा, अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती ने बुदूर साफिरा नाम की आपकी किताब है उसमें 170 सहाबा इकराम से हौज़ कौसर के हदीस को बयान किया है। और हदीस मुतवातिर वो होती है कि जिसे यानी कि इतने लोग बयान करें कि जिनका एक साथ मिलकर झूठ बोलने पर इत्तेफाक कर लेना, एक साथ मिलकर झूठ बोलना जिनका मुहाल समझ, नहीं नहीं इतने सारे लोग झूठ नहीं बोल सकते, तो वैसे तो 30-40 लोग भी मिलकर एक साथ मिलकर झूठ नहीं बोलते। तो इस ये तो 170 सहाबा इकराम है, वो भी सहाबा हैं, तो जाहिर सी बात है ये हदीस मुतवातिर है और इसका इनकार करने वाला हौज़ कौसर का इनकार जो करेगा वो गुमराह होगा।
بہرحال تو یہاں یعنی کہ مراد جو ہے وہ حوض کوثر بھی ہو سکتا ہے, اور سب سے بیسٹ جو ہے وہ ہے کہ ہم یہ مان لیں کہ وہ حوض کوثر سے مراد یعنی ساری کثرتیں ہیں, اللہ نے ساری بھلائیاں کثرت کے ساتھ آپ کو عطا فرما دی ہے. یہاں یعنی کہ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فصلی لربک وانحر, ہم نے جب آپ کو خیر کثیر عطا کیا یعنی ہر چیز میں کثرتیں عطا فرمائی, ساری بھلائیاں کثرت کے ساتھ آپ کو عطا کر دی, تو اس کے شکر میں آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ تو رب فرماتا ہے فصلی لربک وانحر, تو محبوب آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کریں, وانحر اور قربانی کریں. فصلی تو آپ نماز پڑھیں, لربک اپنے رب کے لیے, وانحر اور قربانی کیجئے. دیکھیں یعنی کہ حوض کوثر جو ہے وہ بھی تمام خوبیوں کو جامع ہیں, اور نماز بھی جو ہے وہ تمام خوبیوں کو جامع, یعنی کہ کوثر ساری خیر اور بھلائی کی کثرتیں اللہ نے عطا فرمائی, تو اس کے مقابلے میں جو عبادت اللہ نے کرنے کا حکم دیا وہ ہے نماز, کہ جو تمام کی تمام یعنی کہ بھلائیوں کو جامع ہے اور حاوی ہے. آپ دیکھیں کہ نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں ساری بھلائیاں آ جاتی ہے, اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے زیادہ قرب حاصل ہوتا ہے. تو اللہ نے حوض کوثر عطا فرمایا, تو اپنے محبوب کو حکم دیا فصلی لربک, آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں, ونحر اور قربانی کیجئے. یہ نحر قربانی کرنے کو کہتے ہیں, لیکن ایک یعنی فرق ہے کہ اونٹ کا نحر ہوتا ہے اور باقی سارے جانور جو ہوتے ہیں ان کا ذبح ہوتا ہے, وہ ذبیحہ ہوتا ہے یعنی ذبح ہوتا ہے. دونوں فرق یہ کہ اونٹ جو ہے وہ ایسے کھڑا ہوتا ہے, اس کی ایسی گردن لمبی سی ہے, وہ کھڑا ہوتا ہے تو کھڑے کھڑے ہی اس کی گردن پر یہاں پر ایسی کٹ مار دیا جاتا ہے, ایسے کٹ مارتے ہیں, جیسے ایسی کٹ ماری ویسے اس سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے اس کا, یعنی جہاں سینہ اس کا یعنی بڑی سی گردن کے بعد جہاں سے سینہ ہوتا ہے وہاں ایسے کٹ کرتے ہیں, اور کٹ مارا تو خون بہنا شروع ہوتا ہے, اب فوارے کے ساتھ خون بہ رہا ہے تو پھر اتنا زیادہ خون بہے گا تو کمزور ہوگا, اور پھر کمزور ہوتا ہے تو دھیرے سے وہ گر پڑتا ہے, بیٹھ جاتا ہے یا گر جاتا ہے, پھر اس کے بعد اس کو یعنی کہ یہ اس کی یعنی قربانی کا طریقہ, اسے نہر کہتے ہیں. اور دیگر جانور جو ہیں آپ بکری کو دیکھ لیں یا بھینس کو دیکھ لیں یا کسی اور جانور کو دیکھ لیں, تو اسے گرا کر پھر اس کی گردن پر چھری چلائی جاتی ہے, یہ ہے ذبح ہے نا, گرا کر اس کی گردن پر چھری چلائی جائے تو اسے ذبح کہتے ہیں. بہرحال تو یہ یعنی کہ چونکہ عرب میں اونٹ کی قربانی زیادہ تر ہوتی تھی اس وجہ سے یہاں نحر کا لفظ استعمال فرمایا گیا. بہرحال معنی یہ ہے کہ آپ قربانی کریں, نماز ادا کریں اپنے رب کے لیے اور قربانی دیجئے, اور یہ صرف قربانی جانور ہی کی نہیں ہر چیز کی قربانی یہاں مراد ہے, صدقہ تو خیرات, تصدق کرنا صدقہ کرنا یہ بھی مراد ہے. اور پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ان نشانیہ کا هو الابتر, بے شک آپ کا دشمن, ان نشانیہ کا بے شک آپ کا دشمن, وہی هو الابتر وہی بے نسل ہے, هو الابتر وہی بے نسل ہے, اسی کے یعنی وہی بے نام و نشان ہے, اس کا نام و نشان مٹ جائے گا, لیکن اے محبوب آپ کا نام و نشان نہیں مٹے گا, آپ کا نام و نشان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے برقرار رہے گا. تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان نشانیہ کا بے شک آپ کا دشمن هو الابتر, ابتر کہتے ہیں مقتول نسل کو جس کا نام و نشان نہ رہے, جس کی نسل ختم ہو جائے, نسل باقی نہ رہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی یعنی کہ تعریف بھی بیان کر دی اور آپ کے دشمن کی برائی بھی بیان کر دی. یہ ایک یعنی سب سے قرآن کی سب سے چھوٹی سورہ ہے, یہ سورہ جو ہے وہ سب سے چھوٹی سورہ ہے. مکہ میں یعنی کہ اہل عرب کے یہاں یہ رواج تھا, وہاں بڑے بڑے شعرا جو ہیں وہ اپنا کلام لکھتے, شعر اشعار لکھتے, قصیدہ وغیرہ لکھتے تھے, اور پھر وہ اشعار جو ہے وہ سب سے زبردست اشعار اگر لکھے ہوتے تو پھر اسے خانہ کعبہ کی دیوار سے لٹکا دیتے تھے, لکھ کر لٹکا دیتے, لوگ آ کر پڑھتے اور تعریفیں کرتے ہوئے ہوئے کیا زبردست اشعار لکھے ہیں, ان کا تو کوئی مقابلہ نہیں ہو سکتا, ایسا تعریفیں ہوتی تھی, اور لوگ بڑے فخر کے ساتھ اچھے اشعار کو وہاں لکھ کر خانہ کعبہ میں لٹکا دیتے. جب یہ آیت یعنی سورہ مبارکہ نازل ہوئی, اللہ نے قرآن میں چیلنج کیا ہوا تھا کہ پہلے تو یہ تھا کہ قرآن کے مثل کوئی قرآن تم لکھ کر لے آؤ اگر یہ انسان کا کلام ہے. پھر یہ ہوا کہ اگر نہیں لا سکے چلو ٹھیک ہے 10 سورتیں بنا کر لاؤ, 10 سورتیں بھی نہیں بنا سکے تو اب ان سے چیلنج ہوا, اللہ نے فرمایا کہ محبوب یہ سورہ لگا دو, ان آتینا کل کوثر کی سورہ جو لکھ کر لگا دی گئی خانہ کعبہ سے,
कि भाई इसका मुकाबला करके दिखाओ, अगर तुम में हिम्मत हो और अगर तुम्हें लगता है कि ये कुरान जो है वो अल्लाह का कलाम नहीं है बल्कि इंसान का बनाया हुआ कलाम है, तो तुम भी इसके मिसल इसके जैसा कलाम लिख के लाओ। ये सूरत लटका दी गई, तो जब ये सूरत लटकाई गई ना तो हर कोई जो है ना वो परेशान था कि यार इसका जवाब कोई तो लाए। छोटी सी सूरह है, जवाब लाना है। उनका बहुत बड़ा शायर था, बड़ा बूढ़ा हो चुका था, बहुत बड़ा शायर, यानी कि पूरे अरब में उससे बड़ा शायर कोई नहीं था। वो आया, जब वो आया तो उसको ले जाया गया कि देखो इन्होंने चैलेंज दिया हुआ है, मुकाबले के लिए सूरह लगाई है, तो आप देखें, आप कुछ यानी कि उस पर लिखें। तो वो गया, उसने पढ़ा, इन्ना आतेना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिया का होल अबतर। तो आगे उसने जाकर लिख दिया, उसके नीचे आगे लिख दिया कि मा हादा कलामुल बशर, ये कोई इंसान का कलाम नहीं है। उसने आगे लिख दिया कि ये कोई इंसान का कलाम नहीं है। लोगों ने ये यानी कि जब देखा ना कि बड़े बड़े शायर और या ये जो सबसे बड़ा शायर था वो भी आजीज आ गया, जवाब नहीं दे सका, तो हर कोई जो है ना उसने अपने अपने अशार जो लटकाए हुए थे तो वो सब उतार लिए कि हम मुकाबला नहीं कर सकते और इससे बेस्ट कलाम नहीं लाया जा सकता। तो ये सूरह कौसर का एक एजाज भी है, ये उसका एक मौजज़ा भी है कि सूरह कौसर के ज़रिए से कलाम अरब में अहले अरब से चैलेंज किया गया कि तुम अगर यानी कि पूरा कुरान और 10 सूरतें नहीं ला सकते तो सूरह यानी कौसर जैसी एक छोटी सी सूरत ही बना कर ले आओ अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत हो। लेकिन बहरहाल वो तब भी नहीं ला सके और आज तक और क़यामत तक भी उसका जवाब नहीं ला सकते। तो ये सूरह कौसर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बशारत भी है और आपके दुश्मनों के लिए एक यानी कि इबरत का निशान भी कि आपके दुश्मन जलील व ख्वार हुए और उन्हीं के नामो निशान मिट गए। अगर उनका नाम बाकी भी है, अल्लाह के रसूल का एक बड़ा दुश्मन अबू लहब, आज तक कुरान में उसका नाम मौजूद है, हम तिलावत करते हैं लेकिन किस तौर पर कि उसकी बुराई करते हुए, है ना। अबू लहब के बहुत से लोग कहते हैं ना कि नहीं, किसी का नाम जो है ना यानी किसी की बुराई नहीं करने की, यानी किसी का नाम बुरा नहीं लेना चाहिए या किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए। अल्लाह ने कुरान में अबू लहब को बुरा कहा है, फिरौन को बुरा कहा, और भी बहुत से ऐसे हैं, जो भी दीन का दुश्मन होगा उसे बुरा कहा जाएगा। अल्लाह ने अबू लहब का नाम लेकर उसकी हलाकत की खबर दी और सुबह क़यामत तक के लिए लोग पढ़ते रहेंगे अबू लहब दुश्मन है, उसका नाम लो ना अबू लहब। कुरान में तब्बत यदा अबी लहब, तो अबी लहब के 6 हर्फ हैं, 60 नेकियाँ उसके नाम में मिल जाती हैं हमको। दुश्मन का नाम लेने से 60 नेकियाँ मिलती हैं। अबी लहब, अलिब बाया, लाम हाबा, अबू लहब, जैसे ही 6 नाम यानी 6 हर्फ पढ़े हमको 60 नेकियाँ मिल जाती हैं। कहने की बात यह है कि कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब का नाम रोशन रखा, अपने महबूब के दुश्मनों को ज़लील व ख़्वार फरमाया और आपके दुश्मन क़यामत तक ज़लील व ख़्वार होते रहेंगे। वाख़िर दुआ अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।